अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये कहावत तो आप लोगों ने सुनी होगी कि अच्छी सोहबत ये इंसान को अच्छा बनाती है और बुरी सोहबत इंसान को बुरा बनाती है। इस्लाम ने ये तालीम दी कि अच्छे माहौल में रहो, दीनी माहौल में रहो। इस्लाम की ये तालीमात है कि अपने घर के माहौल को दीनी बनाओ। आपके घर का माहौल दीनी होगा, आपकी सोहबत अच्छे लोगों के साथ होगी तो अच्छी चीज़ें आपके अंदर पैदा होंगी, अच्छी चीज़ों को करने का आपका मन करेगा। इसलिए आपने देखा होगा कि तबलीग में जब जाता है ना, 40 दिन का चिल्ला लगा के जब आदमी वापस आता है तो उसके अंदर कैसा दीन आ जाता है ना। तहज्जुद भी पढ़ रहा होगा, वो फजर की नमाज़ भी पढ़ रहा होगा। फिर उसको माहौल जब नहीं मिलता तो फिर धीरे धीरे वो आदत ख़त्म हो जाती है। तो अच्छी सोहबत ये बहुत ज़रूरी है। अब अच्छी सोहबत, बुरी सोहबत, इस पे हम लोग फ़र्क तो कर लेते हैं कि भाई हमारा बच्चा अच्छे दोस्तों में बैठ रहा है तो वो कोई बात नहीं, बुरी जगह अगर जा रहा है तो हम अपने बच्चे को रोकते हैं। लेकिन ये सिर्फ दोस्तों तक, रिश्तेदारों तक, गली मोहल्ले के, घर के बाहर के माहौल तक महदूद नहीं है। सोशल मीडिया आजकल क्या है, कर लो दुनिया मुट्ठी में। सोशल मीडिया की वजह से पूरी दुनिया मुट्ठी में आ गई है। ये चीज़ें सोशल मीडिया पर भी अप्लाई होती हैं कि आप जिन चीज़ों को देख रहे हैं वो अच्छी चीज़ अगर आप देख रहे हैं तो अच्छी चीज़ें आपके अंदर आएंगी, अच्छी चीज़ें करने का आपका दिल करेगा। और आप गलत चीज़ अगर देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है गलत चीज़ें आपके अंदर पैदा होंगी। आप एक छोटे से बच्चे को मोबाइल दे दो तो वो गलत चीज़ों को अगर देखेगा तो गलत चीज़ें ही उसके अंदर आने लगेंगी। और अच्छी चीज़ें आप उसको दिखाएं, इस्लामिक कार्टून अगर दिखाएं तो देखें आप कैसे ऑटोमेटिकली बच्चा वो काम करेगा जो इस्लामिक कार्टून में देख रहा है। अब मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ कि बाज़ चीज़ें ऐसी हैं सोशल मीडिया पर जिनके हम आदी हो जाते हैं। और आजकल लोग बहुत आदी हैं व्लॉगिंग के। व्लॉगर्स जो होते हैं, कंटेंट क्रिएटर्स जो होते हैं, तो हम किसी की आजकल पर्सनल लाइफ देखने के बहुत शौकीन हैं लोग। तो व्लॉगर क्या करते हैं, अपनी पर्सनल लाइफ को वो सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। तो लोग व्लॉग देखते हैं और व्लॉग देखते देखते हम उस चीज़ को देखने के आदी हो जाते हैं। हमें दिल करता है कि यार आज इनकी लाइफ में क्या हुआ। कोई बात नहीं, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होती है कि जब हम ऐसे व्लॉगर को देखने के आदी हो जाते हैं कि हमें एहसास भी नहीं होता और एक बड़ी बुराई हमारे अंदर पैदा हो रही होती है ना। हमें एहसास भी नहीं होता। जैसे एक दीमक होती है ना, तो दीमक लकड़ी को लग जाए तो आपको पता भी नहीं चलेगा, लकड़ी अंदर अंदर खोखली होती रहेगी। ऐसे ही सोशल मीडिया पर अच्छी चीज़ें और बुरी चीज़ों में एक फ़र्क तो वो है जो हम लोग बहुत आराम से कर लेते हैं कि भाई ये नाच गाने हैं इसको नहीं देखना, ये अच्छी चीज़ें बता रहा है इसको देखना है। लेकिन बहुत सारी ऐसी अच्छी चीज़ें भी हैं जिनको हमें नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वो अच्छी चीज़ें दिखने में अच्छी लग रही हैं लेकिन उसके पीछे की जो बुराई है वो बहुत ख़तरनाक है, जो आपके ईमान को, आपके इस्लाम को बहुत कमज़ोर कर सकती है। और हो सकता है कि शैतानी फितने की वजह से आप गुमराह भी हो जाओ। जी हाँ, अब आप सोच रहे हो वो चीज़ कौन सी है। वो है जैसे कि आजकल बहुत सारे व्लॉगर्स हैं, कंटेंट क्रिएटर्स हैं, और वो क्या होता है कि किसी गैर मुस्लिम के रिलेशन में होते हैं और फिर वो उस गैर मुस्लिम के साथ शादी भी कर लेते हैं। जैसे अभी हाल ही में साकिब सैफ़ी और कनिका शर्मा ने शादी की, तो वो कह रहा था कि मैं तो पहले 7 फेरे हुए पर उसके बाद निकाह हो गया। कभी तो मैं पूजा कर लेता हूँ, कभी ये नमाज़ पढ़ लेती है, कभी मैं इसके भजन गा लेता हूँ, कभी ये मेरे दुआएं वगैरह पढ़ लेती है। तो ये जो सोच है ना, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे लकड़ी में दीमक लग गई। ये वो चीज़ें हैं जैसे कि आपके इस्लाम में दीमक लग गई, आपके ईमान को कमज़ोर करने वाली चीज़ें हैं। ये वो शैतानी और दज्जाली फितने हैं कि आपको एहसास भी नहीं होता। आप सोच रहे होते हो कि एंटरटेनमेंट के तौर पर मैं व्लॉग देख रहा हूँ, लेकिन जैसे बुरी सोहबत आपको बुरा बनाती है, वो बुरी चीज़ें आपके अंदर आ जाती हैं। देखिए, सिगरेट पीना बुराई है, शराब पीना बुरी बात है, झूठ बोलना बुरी बात है, ये भी बुरी बातें हैं। लेकिन इस्लाम ने कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिनको हमें मुतवज्जे किया। देखो, ये भी बहुत ख़राब चीज़ है। कुफ्र और शिर्क ये बहुत ख़राब चीज़ है। अल्लाह ताला को कुफ्र पसंद नहीं, अल्लाह ताला को शिर्क पसंद नहीं। इसी तरह से गैर मुस्लिम के साथ निकाह ये पॉसिबल ही नहीं है। इस्लाम ने, कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने क्लियर बयान फरमाया कि मुशरिक के साथ निकाह नहीं हो सकता। एक मुसलमान का निकाह मुसलमान से हो सकता है, गैर मुस्लिम के साथ वो निकाह होगा ही नहीं, है ना। तो साकिब सैफ़ी और कनिका शर्मा, अब देखो ये लोग तो जाहिर सी बात है दुनियादार लोग हैं। कोई दुनियादार आदमी है, वो अपनी लाइफ जैसे गुजार रहा है वैसे गुजार सकता है। हमारा संविधान भी इस बात की इजाज़त देता है कि भाई जो जैसे चाहे वैसे लाइफ गुजार सकता है। ठीक है, वो उनको लाइफ उनकी मुबारक हो, मैं तो दुआ करूँगा उनको खूब सारी खुशियाँ मिले। लेकिन मेरा जो सवाल है वो उन लोगों से है जो अपने इस्लाम से मोहब्बत रखते हैं, जो अपने कुरान से मोहब्बत रखते हैं, अपने नबी से मोहब्बत रखते हैं, नबी की एक एक सुन्नत से मोहब्बत रखते हैं। आपको एहसास भी नहीं होता है, लेकिन आप इन व्लॉगर्स को देखने के एडिक्ट हो जाते हैं। तो इनकी लाइफ को जब आप देखते हैं, आपके बच्चे देख रहे होते हैं, यंग जनरेशन देख रही होती है,
تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار اس نے فلاں غیر مسلم سے شادی کر لی اور دیکھو کتنے اچھے سے رہ رہے ہیں، اور پھر اس طرح کے میسیج ان ولاگرز کے ذریعے دیے جاتے ہیں، ارے کہ بھائی انسانیت سب سے بڑی ہے، انسانیت سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے، ارے بھائی پرابلم کیا ہے، محبت اصل چیز ہے، اس طرح کے میسیج پھر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمارے مائنڈ میں ٹچ کرتی ہیں کہ بھائی ہندو مسلمان کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، اصل تو جو ہے نا وہ انسان ہونا ہے، اور کسی بھی غیر مسلم کے ساتھ شادی بھی کر سکتے ہیں۔ پھر یہ سوچ ہماری بچیوں کی بنتی ہے، بچوں کی بنتی ہے، پھر کوئی غیر مسلم ہماری بچیوں کے ٹچ میں آتا ہے، کوئی غیر مسلم لڑکی ہمارے بچوں کے ٹچ میں آتی ہے، اور پھر اٹریکشن ہوتا ہے، پیار محبت ہو جاتی ہے، اور ہم وہ چیز جو کبھی ہمارے بچے سوچ نہیں سکتے تھے کہ غیر مسلم سے بھی شادی ہو سکتی ہے، لیکن اس طرح کے ولاگرز کو دیکھ دیکھ کے ایک ہی چیز روزانہ دیکھی جا رہی ہے، ایک ہی چیز بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے، بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے ایسے ولاگرز کو دیکھ کے، تو کیا ہوتا ہے کہ غیر مسلم کے ساتھ شادی امیجن بھی نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن ابھی اتنی ہلکی چیز ہو گئی ہے کہ اس کو بہت ہلکا سمجھا جاتا ہے، اور نارمل اب اس کو نارمل سمجھا جانے لگا ہے۔ یہ انہی ولاگرز کی دین ہے، یہ اسی ولاگنگ کو دیکھ کر جو ہے نا ہمارے بچوں کا ذہن بنتا جا رہا ہے کہ غیر مسلم سے شادی بہت ہلکی چیز ہے، شراب کیا ہے، نارمل چیز ہے۔ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کسی ولاگرز کو آپ دیکھ رہے ہو نارمل وہ ڈرنک کر لیتے ہیں، جیسے کہ ہیرو ہیروئن کر لیتے ہیں، تو ڈرنکنگ بہت نارمل چیز ہو گئی، ڈانس بہت نارمل چیز ہو گئی۔ کیونکہ جب آپ اس طرح مان لیجیے آپ کسی ڈانسر کا ولاگر دیکھتے ہو، کوئی ڈانسر ہے آپ اس کے ولاگ دیکھتے ہو، تو ڈانس روزانہ دیکھ رہے ہو، آپ روزانہ ڈانس دیکھ رہے ہو، تو آپ کے لیے نارمل چیز ہے، آپ اس کی برائی آپ کے اندر سے ختم ہو جائے گی۔ تو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں جیسے اچھی صحبت انسان کو اچھا بناتی ہے، بری صحبت انسان کو برا بناتی ہے، اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آپ ولاگ اگر دیکھنا ہے تو اچھے ولاگ دیکھیں۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ یزدان ہیں، نیو مسلم ہے، کتنے شاندار ولاگ بناتے ہیں، ان کے ولاگ آپ دیکھیے، ہے نا۔ آپ زبیر ریاض ہیں کوئی، وہ بھی بہت اچھا ولاگ بناتے ہیں، ان کے ولاگ دیکھیے، اور ماشاءاللہ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اچھے ولاگ بناتے ہیں، ان کے ولاگ آپ دیکھو گے اچھی چیزیں آپ کے اندر آئیں گی، اچھی چیزوں کے کرنے کا جذبہ پیدا آپ کے اندر ہوگا۔ اور اس طرح کے ولاگ دیکھو گے جیسے کہ کوئی ساجد بھی ہیں اور ثاقب ہیں، اور اس طرح بہت سارے لوگ ہیں جو غیر مسلموں کے ریلیشن میں ہیں، کبھی ہولی بھی منا رہے ہیں، کبھی عید بھی منا رہے ہیں، تو پھر وہ برائیاں جن کو ہمیں برائی سمجھنا چاہیے، ان برائیوں کی قباحت دل سے نکل جاتی ہے، اور آدمی کہتا ہے بھائی اس میں کیا پرابلم ہے، وہ کہتا ہے اس میں کیا پرابلم ہے، اس میں کیا پرابلم ہے، پھر نفس جو چاہتا ہے آدمی وہ کر لیتا ہے، اور پھر شریعت سے اوپر انسان کا نفس چلا جاتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو جو متوجہ کرنا چاہتا ہوں، اسی کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ غور کیجئے کہ آپ سوشل میڈیا پر کیا دیکھ رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں دیمک جیسے لکڑی کو لگ جاتی ہے تو پتہ بھی نہیں چلتا، بعد میں پتہ چلتا ہے جب ساری لکڑی خراب ہو جاتی ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کے بچے کیونکہ میں نے دیکھا ہے بہت ساری خواتین اور فیملیز میں اس طرح کے ولاگ دیکھے جاتے ہیں، اور ولاگ دیکھ کے جو ہے نا وہی چیزیں کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ مان لیجیے آپ بے پردہ عورتوں کے ولاگ دیکھ رہے ہو، تو پردے کی آپ کو پردے کی اہمیت ہی نہیں سمجھ آئے گی، پھر آپ کو برقع برا لگے گا، ہے نا۔ جیسے بہت سارے ولاگرز ہیں تو ان کی بیویاں جو ہے نا وہ حجاب لگا کے خوب فوٹو شوٹ کراتی ہیں، تو اب کوئی اگر اس طرح کے ولاگ خاتون دیکھ رہی ہے تو وہ کہے گی یار برقع، میرا ہسبینڈ تو مجھے برقع پہنا رہا ہے، دیکھو یہ بھی تو ایک مسلمان ہے جو حجاب لگا کے کتنے فوٹو شوٹ کرا رہی ہے، فوٹو شوٹ کرانے میں پرابلم کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ آج ہر عورت جو ہے نا وہ کیمرے کے سامنے آنا چاہ رہی ہے، کوئی نقاب میں فوٹو کھنچوا رہا ہے، کوئی اپنے شوہر کے ساتھ ہاتھ باندھ کے فوٹو کھنچوا رہا ہے۔ جو رشتے بند کمرے میں خوبصورت لگتے ہیں وہ آج سوشل میڈیا پہ آ چکے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ آپ یہ تھوڑا سا غور کیجئے کہ آپ سوشل میڈیا پہ کیا دیکھ رہے ہیں، آپ کے گھر میں کیا دیکھا جا رہا ہے، آپ کی بیوی کیا، آپ خود ایک بیوی ہیں تو آپ توجہ کیجئے کہ آپ کیا دیکھ رہی ہیں، کہ ایسا نہ ہو کہ جانے انجانے میں ہمیں احساس بھی نہ ہو، اور شریعت میں جو چیزیں سنت ہیں، جو چیزیں مستحب ہیں، وہ ہمیں بہت ہلکی لگنے لگے ہیں۔ اور یاد رکھیے ایک مسلمان کو اگر کوئی سنت بھی اگر چھوٹی لگنے لگے نا تو پھر ایمان کے مسئلے پیدا ہو سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے میری چند باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ باقی ثاقب سیفی اور کنیکا شرما کو تو مبارکباد دینا چاہوں گا، بھائی زندگی ہے سب کی اچھی گزرنا چاہیے، اور میں تو دعا کروں گا اللہ سب کو ہدایت دے، سب کو صحیح راستے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔